बड़े पापा, खुदा का वास्ता मत करें, गुनाह है ये। मैं आपकी भतीजी हूँ। चटाक। चुप कर साले, तू मेरी भतीजी नहीं है मेरा तुझसे कोई सगा रिश्ता। मेरे भाई ने तुझे गोद लिया था जब तेरे माँ बाप मर गए थे। कसम से जब से तू जवान हुई थी ना, तब से ही तो मेरी नज़रों का महवर बन गई थी। तेरा ये कलियों की माने जिस्म, तेरी जिस्म से फूटती फूलों की खुशबू मुझे रोज़ रोज़ पागल कर देती है। और 2 हफ्ते पहले तेरी मंगनी वाले दिन, तब तो बिजली बनकर गिरी थी मुझ पर। वो ढेर उम्र का मर्द वहशी बने उस कमसन 17 साल की लड़की पर अपनी हिवानियत के निशान रकम कर रहा था। मैं शहजादी, तुम्हारी एक छोटी सी गलती है कि तुम आज घर में अकेले रह गई, और मेरी ये खुशनसीबी है कि मैंने तुम्हारे जिस्म तक रसाई पाली। गलती की तुमने घर में अकेले ठहर के, तुम्हें नहीं रहना चाहिए था। बहुत लजीज हो तुम। तुझे तो देख देख कर मैं बिन पिए भी बहकता था। आज तेरे समंदर की लहरों की माने जवान जिस्म में डूब कर ही मेरा नशा टूटेगा। वह ढेर उम्र मर्द बड़ी तरह इस मासूम लड़की को बम्बो रहा था। वो उसके चेहरे को छोड़कर अपनी हिमानियत उसके बाकी जिस्म पर नक्श कर रहा था। मेरा बेटा तुम्हारा यूं ही तो आशिक नहीं है। वो दरिंदा सिफ्त मर्द अपने मरहूम भाई के लिए पालक बेटी और अपने बेटे की मंगेतर पर अपनी हिमानियत इस तरह उसके नाजुक वजूद पर उतार रहा था कि मुशाइम का ज़ाहरी वजूद हर निशान से दूर था, मगर कंधे, सीने और पंडली तक इसको नोच कर रख दिया था। 17 साल मुशाइम ने आज खुली आंखों से अपने ही घर में अपनी इज्जत को नीलाम होते देखते वो अपने होशो हवास खोने के दर पे थी। मैंने आपकी बेटी थी ना? जमशेद उसके पेट को अपने नुकीले दांतों से चबाते गोया हुआ। चुप कर। जब ऊपर वाले ने मुझे बेटी नहीं दी तो मैं क्यों गैर लोगों की औलाद को अपनी बेटी बनाने लगा? उस लड़की की चीखों पुकार और दर्द भरी सिसकियों को रोकने के लिए मुशाइम के हाथों पर बंधे दुपट्टे का कोना मुंह में ठूस दिया था। उसकी पालतू बिल्ली कमरे के अंदर बाहर मदद के लिए दौड़ रही थी, मगर घर में कोई ऐसा ना था जो उसकी मालकिन की मदद करता। वो बिल्ली म्याऊं म्याऊं करती दूसरे कमरे में मौजूद नजीफ और लागर वजूद की जानिब लपका, कभी अपनी दम तो कभी अपने गोल चेहरे को रगड़ते इस बीमार बूढ़ी औरत को उठाने की तगदों में मसरूफ़ अमल थी। दवाओं के ज़रिए असर उस बूढ़ी औरत की आंख खोलना महाल था, मगर जब कानों में दूसरे कमरे से आती आहो बका टकराई तो एक बिजली से दौड़ गई। उस लड़की की चीखों पुकार और उस वाहियात मर्द की आवाज़, गंदी गालियों की आवाज़ ने उनके तमाम जिस्मानी खुलियों को जगा डाला था। वो अपनी बैसाखी को उठाए कछुए की रफ्तार से उस कमरे की जानिब चलने लगी जहाँ कुछ देर पहले वो बिल्ली गायब हुई थी। वो जालिम 52 साल आदमी उस मसलूम लड़की को गोद लिए मरहूम बाप का बड़ा भाई, उसका होने वाला ससुर ख़ानदान का शरीफ और नेक सीरत मर्द, उस लड़के और उसकी छोटी बहन के दिली अजीज़ बड़े पापा, उसके मंगेतर आरिश का बाप जमशेद न्याजी था। उस मासूम की इज़्ज़त को नोच कर बेहोशी की हालत में जमशेद ने अपने मोबाइल से उसकी बड़हना हालत में कुछ तस्वीर उतारी और मुशाइम का बेहोश वजूद उठा वाशरूम में बाथटब में डाल दिया। वो दर्द तकलीफ की में से सकती लड़की ठंडे पानी से झुरझुरी लेते होश में आई। वो बदफितरत मर्द उसके नाजुक सरापे को अपने गंदे हाथों से छूते हुक्मी अंदाज में बोला, जल्दी से नहाकर कपड़े पहनो और बाहर आओ, घर वाले थोड़ी देर तक पहुंच जाएंगे। जमशेद बाथरूम के दरवाजे पर पहुंचकर तेज़ आवाज़ से बोलने लगा। अपने मोबाइल की स्क्रीन अनलॉक करके उसे दिखाते बोला, अगर किसी को बताया तो तुम्हारा कत्ल कर डालूंगा, और तुम्हें कत्ल करने के लिए मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। मेरा पहाड़ी वजूद ही काफ़ी है तुम्हें रेज़ा रेज़ा करने के लिए। समझ गई मेरी बुलबुल? और मेरी ख्वाहिशात का कभी इनकार किया तो मुझसे बुरा कोई ना होगा। जब बुलाऊं एक आवाज़ पर आ जाना, नहीं तो तुम्हारी नंगी तस्वीर जो ली है ना, वो अपने बेटे को दिखा दूंगा। थूकेगा भी नहीं वो तुम पर। फिर कहाँ जाओगे? तुम जैसी लवारिस का तो कोई है भी नहीं। वो कहका लगाते शैतान लगा था मुशाइम को। अभी वो कहका लगा ही रहा था कि मुशाइम की बिल्ली ब्राउनी ने जमशेद पर अपने पंजों से हमला कर डाला था। जमशेद ने तकलीफ से कराते हुए ब्राउनी को मुशाइम के बेड पर पटका था। ब्राउनी की पिछली टांगों के पंजे मुशाइम के मोबाइल से टकराए थे और मोबाइल ज़मीन पर टकरा गया था। मोबाइल गिरने की आवाज़ ने जमशेद को अपनी जानिब मतवज्जा किया था। जमशेद एक जुस्त में मोबाइल की जाने बढ़ा तो उसके सांस ख़ता हो गए। वहाँ किसी हनी के नंबर पर अभी एक वीडियो ट्रांसफ़र हुई थी। उसने वो वीडियो खोल के देखी तो उसके सांस ख़ता हो गए थे। इस वीडियो में वो मुशाइम के साथ ज़बरदस्ती करते हुए नज़र आ रहा था। हड़बड़ाहट के अंदर इसने फ़ौरन से व्हाट्सएप की वो वीडियो डिलीट की, लेकिन जमशेद ने कमअक्ली और बुखलाहट में व्हाट्सएप की वीडियो डिलीट फॉर एवरीवन की बजाय डिलीट फॉर मी के ऑप्शन का इंतखाब किया। लेकिन वो नहीं जानता था कि वो वीडियो पहले ही हनी के नंबर पहुंच चुकी है। जमशेद नहीं जानता था कि मुशाइम ने उसके बेटे का नंबर हनी के नाम से सेव किया हुआ है। मुशाइम उसके
دل دہلانے والی دھمکیاں سنتے اپنے ادھرے وجود کو لے کر واش روم سے باہر نکلی تو اس مرد کی نظر اس کے بھیگے بھیگے سراپے میں ایک بار پھر سے الجھ گئی اور ایک بار پھر سے اس پر شیطان ہوندا آیا۔ ویسے گندی گندی گالیاں بکتا ہوا مشائم کو زمین پر دھکیل گیا اور دھمکانے لگا کہ اگر یہ بات کسی کو پتہ چلی تو اپنے موبائل سے لی گئی تصویریں سب جگہ پھیلا دے گا۔ زمین پہ روتی پلکتی کام تھی لڑکی پر وہ ایک بار پھر سے اپنی وحشتیں لٹانے لگا۔ خالی گھر میں وہ اپنی عزت لٹ جانے کا غم منا رہی تھی۔ مشائم کیسی مدد کے لیے پکارتی، وہ کس کو اپنا غم سناتی کہ اس کے بڑے پاپا نے ہی اس کی عزت کو داغدار کر دیا ہے۔ اس کا کون سگا تھا، کون والی وارث تھا جو جمشید جیسے درندے سے حساب لیتا؟ پچھلے 1 گھنٹے سے وہ اس وحشی مرد کی بے رحم طاقت سے نبرت ازما تھی۔ آخر کب تک ہوش میں رہتی؟ وہ ٹوٹ کر بکھر گئی اور ایک بار پھر سے ہوا سے بیگانہ ہو گئی۔ اس مرد کو اس بے ہوش اور خون سے رنگے وجود پر ذرا بھی رحم نہ آیا اور نہ اس کے آگے اگلتے جذبات ٹھنڈے پڑ رہے تھے۔ کمرے میں ایک بوڑھی عورت ہستی کو گھسیٹ گھسیٹ کے آتا دیکھ کر وہ ڈر کے پیچھے ہٹا۔ وہ بوڑھی عورت اس مرد کی سگی ماں تھی۔ وہ اپنے جسم پر کپڑے درست کرنے لگا ہی تھا کہ اس کی بوڑھی ماں بیمار ماں کے جسم میں ایسی کون سی طاقت آ گئی کہ انہوں نے بیساکھی سے ایک زوردار ضرب اپنے بیٹے کے سر پر دے ماری اور اس کے گناہوں سے لڑتے چہرے پر تھوک دیا۔ جمشید کے ہاتھوں سے اس کے کپڑے پھسل گئے۔ اس نے اپنے ماتھے پر بہتا خون روکا اور دوسرے ہاتھ سے نحوت سے چہرے کا تھوک صاف کیا۔ اس کی ماں کا تھوک سے اپنے منہ پر لعنت کی مانند لگا۔ اس کی ماں اپنی بیساکھی کو اسے ہٹے کٹے مرد کو مارنے کے استعمال کر رہی تھی۔ ایک جھٹکے سے اس نے اپنی ماں کو ان کی بیساکھی سمیت دور پھینک دیا اور یہ منظر گھر میں آتے دوسرے انسان کی آنکھ سے پوشیدہ نہ رہ سکا۔ اور پھر ایک کے بعد دیگرے گھر کے باقی افراد کو کمرے میں داخل ہوتا دیکھ وہ اپنا لباس تھامتا ہوا گھر سے بھاگ نکلا۔ اس گھر میں تو مشائم کی گھنی چھاؤں ایک ہی تھی، اس کے بابا جانی، جو 4 ماہ پہلے اچانک ہارٹ اٹیک سے دنیا سے کوچ کر گئے تھے۔ وہ پچھلے 4 ماہ سے جمشید کے اندر بدلتی تبدیلیاں اور گندی نیت کو محسوس کر رہی تھی۔ اس سے پہلے پہل تو لگا کہ اس کے بڑے پاپا اسے دل جوئی کر رہے ہیں، مگر وہ عمر کے اس حصے میں تھی جہاں لڑکیوں کو اپنے اوپر اٹھنے والی ہر نظر کا پہلے ہی ادراک ہو جاتا ہے۔ کئی بار اس نے اپنی ماما کو بھی بتانے کی کوشش کی، مگر لگتا تھا جیسے وہ بھی آنکھیں موند کر اور کان پر کفر لگا کر بیٹھ گئی ہیں۔ شاہدہ جنید اس کی لے ماں تھی۔ جب تک ان کی اپنی بیٹی دنیا میں نہ آئی تھی وہ مشائم پر جان چھڑکتی تھی۔ وہ تھی ہی اتنی خوبصورت کہ جو اس بچی کو ایک بار دیکھتا وہ اسے پیار کیے بغیر نہ رہ پاتا، مگر جو ہی شاہدہ کی بیٹی منتہا اس دنیا میں آئی وہ مشائم سے خائف ہی رہنے لگی۔ ان کی بیٹی منتہا رنگ و روپ میں مشائم سے کمتر تھی اور یہی بات شاہدہ کے دل میں کیل کی طرح چبھتی۔ تمام خاندان والوں کو یہ معلوم تھا کہ مشائم جنید کے بچپن کے جگری دوست کی بیٹی ہے، اس لیے سبھی اس کو بہت اہمیت دیتے تھے، اور مشائم کے رہتے کبھی بھی جنید کے دل میں ان کی بیٹی منتہا وہ مقام نہ پا سکی جو مشائم کا تھا۔ اور جو مشائم اور منتہا بڑی ہوتی گئیں شاہدہ کے دل میں مشائم کے لیے بغض بڑھتا گیا۔ وہ اکثر منتہا کو بھی مشائم کے خلاف کان بھرنے سے پیچھے نہ رہتی تھی، مگر منتہا کا دل اپنے باپ جنید جیسا تھا۔ اس نے کبھی شکایت نہیں کی، نہ کبھی حسد محسوس کیا۔ منتہا جب 10 سال کی تھی تو اس کی بابا جنید نیازی نے اسے مشائم کی حقیقت واضح کر دی تھی کہ مشائم ان کے مرحوم دوست کی بیٹی ہے، اور اس حقیقت سے مشائم کو آج تک لائم رکھا گیا تھا۔ 4 ماہ پہلے اچانک جنید نیازی خال کے حقیقی سے جا ملے، تب شاہدہ کو مشائم کا یتیم ہونے کا دکھ اپنے دل میں محسوس ہوا، کیونکہ اب ان کی اکلوتی بیٹی بھی مشائم کی طرح یتیم ہو گئی تھی۔ مگر منتہا کے پاس ابھی بھی ایک ماں تھی، ایک خاندان تھا جو اس کے پیچھے کھڑا تھا۔ البتہ مشائم کے ساتھ ایسا کچھ نہ تھا۔ جب شاہدہ عدت میں تھی تب مشائم نے ایک دن روتے ہوئے ان سے جمشید نیازی کے بارے میں شکایت کی تھی کہ وہ اسے غلط طریقے سے ہاتھ لگاتے ہیں اور عجیب عجیب باتیں کہتے ہیں۔ شاہدہ نے اس رات ہمت کر کے اپنا فون اٹھایا اور اپنی بیٹیوں کے سونے کے بعد اپنے جیٹ کو فون لگایا اور ان سے باز پرس کرنے لگی۔ بھائی جی، مشائم میری بیٹی ہے، اس کی تربیت میں نے کی ہے، وہ کبھی جھوٹ نہیں بولتی۔ اس نے آپ کے بارے میں جو کچھ بتایا ہے اگر وہ سچ ہوا تو میں آپ کو نہیں چھوڑوں گی۔ فون کی دوسری طرف جمشید سکتے کی حالت میں آ گئے۔ شاہدہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ مجھ پہ اتنا بڑا الزام کیسے لگا سکتی ہو؟ میں اوپر آ رہا ہوں، تم سے بات کرنی ہے۔ شاید شش و پنج کا شکار ہو گئی کہ بھائی جی اتنے نرم لہجے میں کس طریقے سے بات کر رہے ہیں۔ بھائی جی کو تو الزام پر آگ بگولا ہو جانا چاہیے تھا۔ تسبس کے عالم میں فون پر جمشید سے مستفسر ہوئیں۔ بھائی جی، میں ابھی عدت میں ہوں، آپ سے بات نہیں کر سکتی۔ مجھے پتا ہے تم میرے بھائی کی بیوہ ہو اور ابھی عدت میں ہو، تم دروازے کی اوٹ میں چھپ جانا، مجھے تم سے بات کرنی ہے، دروازے پہ آؤ۔ شاہدہ کو بھی ان کی تجویز پسند آئی اور وہ اپنے اوپری پورشن کے دروازے کی جانب آ گئی۔ اتفاق کی بات ہے کہ ان کے اپاہج ساز جن کا لقوہ کی وجہ سے چہرہ بھی بگڑا ہوا تھا وہ جنید کی پورشن میں ہی قیام پذیر تھیں اور نیم اندھیرے میں کروٹ کے بل لیٹے تسبیح میں مشغول تھیں۔ ان کو دیکھ کر کوئی نہیں بول سکتا تھا کہ وہ جاگ نہیں ہیں یا سو رہی ہیں۔ ماں جان
अम्मा जान की दवा में एक नींद की टैबलेट भी मौजूद होती थी, जिसे लेने के बाद अम्मा जी गहरी नींद लेती थी। मगर उनके बेटे की जुदाई में घर वाले आजकल दिन में भी नींद की दवा देकर वक्ती तौर पर उन्हें सुला के उस गम से छुटकारा दिला दिया करते थे। आज उन्होंने रात में नींद की दवा नहीं ली थी, क्योंकि वह शाम में ही नींद की दवा लेके सो गई थी। इसलिए सबको यही लगा कि अम्मा जी अभी तक सो रही हैं, मगर रात के इस पहर उनकी आंख खुल चुकी थी। लाउंज के नीम अंधेरे और रात के सन्नाटे में तमाम बातों की आवाज़ें बासानी सुन रही थी, क्योंकि शाहिदा बाहर लाउंज वाले कमरे में ही मोबाइल पर जमशेद से बात कर रही थी। जब शाहिदा ने मिशाइम का नाम लिया था तभी अम्मा जान अलर्ट हो गई थी। पहले पहल तो उनका खून उखोल उठा कि मिशाइम ने इनके बेटे पर बहतान लगाया है। वो अपने बड़े बेटे की सख्त और गुस्सीली आदत को जानती थी कि कब वो ऊपर आएगा तो लाजमी अपनी भाभी से इल्ज़ाम पर झगड़ेगा। उन्होंने अभी कुछ भी बोलना या हरकत करना मुनासिब ना समझा। अलबत्ता वो अपने चेहरे को सफ़ेद दुपट्टे से छुपाए दरवाजे की ओर में खड़ी अपनी बहू को ही देख रही थी। वह ऐसे ही सोती बनकर लेटी रहीं कि अपने बड़े बेटे और छोटी बहू के माबैन तमाम बातें सुन सकें। हल्की सी दरवाजे की चुटखनी नीचे गिराई शाहिदा ने दरवाज़ा हल्का सा खुला छोड़ दिया कि बासानी बात हो सके। जमशेद जब ऊपरी पोर्शन में आया तो घर के तमाम ही मकीन ख्वाब खरगोश के मज़े ले रहे थे। जमशेद ने हल्की सी आवाज़ में दरवाजे के पार से पूछा, शाहिदा भाभी, क्या बच्चियां सो गई हैं? खाना खाया अब सबने और अम्मा ने दवा खा ली क्या? शाहिदा अपने जेठ की नरम मजाजी पर हैरान दर हैरान हो रही थी। वो समझ नहीं पा रही थी कि जो मिशाइम ने कहा है वो सच है क्या। भाई साहब का नया नरम रवैया। शाहिदा ने अंदर से ही आवाज़ दी, जी हाँ, हम सब ने खाना खा लिया है, बच्चियां अपने कमरे में हैं और अम्मा जान भी सोई हुई हैं। अभी शाहिदा ने अपनी बात पूरी ही की थी कि एक झटके से दरवाज़ा खोला और जमशेद अंदर दाखिल हो गया। अचानक दरवाज़ा खोलने और अपने जेठ के बेधड़क सामने आने पर शाहिदा घबराहट का शिकार हो गई और अपने दुपट्टे से अपने चेहरे को छुपाते हुए दबी आवाज़ में गुस्से से बोली, भाई साहब, ये क्या तरीका है? मैं बेवा औरत हूँ और मैं अभी इद्दत में हूँ। आपको इस तरीके से आना नहीं चाहिए था। जो बात कहनी हो दरवाजे पे कहें। जमशेद ने एक ही जिस्म में शाहिदा के दुपट्टे को सर से खींचा और अपना हाथ उसके बालों में उलझाए झटका देते बोला, बेवा हो गई हो तुम। अपनी आवाज़ को नीचा रखना सीखो और अगर ज़्यादा चीखने का शौक़ है तो मेरा बिस्तर गर्म करो, फिर चीखना तो मुझे भी मज़ा आएगा तुम्हारी चीखी आवाज़ें सुनने का। लेकिन मुझे बासी और झूठा खाने का शौक़ नहीं है, इसलिए अपना ये मुंह बंद रखो, वरना तुम्हारी ले पालक बेटी से पहले तुम्हारे दिमाग ठिकाना लगाना पड़ेगा। और अगर तुम बाज ना आई तो ये ना हो कि मुझे अपनी सगी भतीजी को ही तुमसे छीनना पड़ जाए। मुंतहा भी 13 साल की है और ऐसी लड़कियों को लोग शौक़ से अगवा करते हैं और तुम जानते हो कि अगवा होने वाली कम उम्र लड़कियों को कैसे इस्तेमाल करते हैं। और अब तो तुम भी बेवा हो, मुझे बस एक इल्ज़ाम लगाना पड़ेगा कि तुम मुझ पर डोरे डाल रही हो, फिर देखना तुम्हारा किरदार कैसे दागदार होता है। और वैसे भी मेरा किरदार तो तमाम मोहल्ले और ख़ानदान में पहले ही बहुत शरीफ मशहूर है, तुम मेरा मुजरिम साबित कैसे करोगी? जमशेद का हाथ शाहिदा की गर्दन से सिरकता हुआ शाहिदा के जिस्म के नशीबो अफराज पर ठहर गया। वह अपने हाथों की हरकत से ही शाहिदा को खौफ में मुब्तला कर गया और जब जमशेद ने इसकी बेटी मुंतहा का नाम लिया तो शाहिदा का खून खुश्क हो गया था। शाहिदा इस नीच इंसान की गिरफ्त में कपकपा रही थी और शाहिदा का खौफजदा देखते जमशेद का दिल सरशार हो गया था कि वह उसकी धमकी से डर गई है। जमशेद ने सख्त लहजे में अपनाया, मुशाइम और मेरे मामले से दूर रहो, अगर वो कोई शिकायत भी करती है तो अपने कान बंद कर लेना, क्योंकि तुम तो वैसे भी उससे शुरू से ही पसंद नहीं करती थी। मगर शोहर के मरते ही तुम्हारे दिल में उस लावारिस लड़के के लिए जो हमदर्दी जागी है ना, उसको वापस ख़त्म कर दो और ये हमदर्दी अपनी सखी औलाद के लिए बचा के रखो, तुम्हारे काम आएगी। और मेरी बात को मजाक में मत लेना। आज तो मैं इजाज़त लेकर दरवाज़ा खुलवा कर अंदर आया हूँ, मगर मेरी बात ना मानी तो कल को लाकर तुम्हारे कमरे में आकर तुम्हें अपने जोश और मर्दाना ताकत से हिला कर रख दूँगा और फिर तुम्हारी आंखों के सामने तुम्हारी बेटी मुंतहा को ठिकाने लगा दूँगा, समझी ना? मुशाइम की किसी भी बात पर कान मत धरना। जमशेद ने अपने दांतों से शाहिदा के कान काट के एक झटके से इसे सोफे पर धकेल कर बाहर निकल गया, क्योंकि इसे शाहिदा के डर और खौफ का पता चल गया था कि शायद अगर शाहिदा में हिम्मत होती तो इस वक्त चीख चिल्लाकर सबको इकट्ठा कर लेती, मगर जमशेद ने इसकी थकती रग पर पाँव रख दिया था। वो अच्छे से जानता था कि मुंतहा को लेकर उसकी भाभी बहुत ज़्यादा हसास है, इसलिए उसने जानकर मुंतहा को निशाना बनाया था और उसे डराने के लिए कहा था कि वो उसे अगवा कर लेगा। शाहिदा खौफ से थर थर कांपती अपने दुपट्टे से अपना जिस्म पहुँचकर उस नापाक मर्द का लम्स मिटा रही थी। वहीं दूसरी तरफ अम्मा जी की नजीफ आंखों से आंसू बह रहे थे। वो अपने बड़े बेटे के घनाउने और आधे बातों से दिल बर्दाश्ता होने लगी।
انہیں اپنی آنکھوں کے ساتھ کانوں پر یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ اماں جی جمشید کو بددعائیں دیتی اپنی پوتی اور بہو کے لیے دعا کو تھی۔ ان کا دل کر رہا تھا کہ وہ اپنے لاغر جسم کو نوچ کر پھینک دے اور اپنی کمزور ٹانگوں کو کاٹ ڈالیں جو وقت پر ان کا ساتھ نہ دے سکتی تھیں، اور ان کی لکھوا زدہ زبان جو صرف گوں گوں کی ہی آواز نکال سکتی تھی۔ وہ اپنے رب سے معافی مانگ رہی تھی کہ ان کے رہتے ان کی بیوہ بہو کے ساتھ یہ سب ہو رہا تھا، اور مشائم تو ان کے بیٹے کے جگری دوست نادر کی بیٹی تھی جو انہیں اپنے بیٹے کی طرح ہی عزیز تھا۔ ان کا دھیڑ عمر شیطان صرف بڑا بیٹا اس معصوم اور لوارث بچی پر گندی نیت جمائے بیٹھا تھا۔ ماں کبھی اپنی اولاد کے لیے بددعا نہیں کرتی، مگر آج ایک بے بس ماں نے اپنے بیٹے کے لیے بددعا دی تھی، اور وہ عرش الہی میں فوراً قبول بھی ہو گئی تھی۔ وہ اپنی روتی بلکتی بہو کو دیکھ رہی تھی اور اپنے بیٹے کے ٹوٹے خاندان کو بچانے کا سوچنے لگی، کیونکہ وہ اپنے بیٹے کی آنکھوں میں ہوس اور شیطانی ضد پہلے ہی دیکھ چکی تھی۔ اگر وہ تھوڑی دیر پہلے اپنی موجودگی سے اپنے بیٹے کی توجہ اپنی جانب کھینچ لیتی تو کوئی بات نہیں تھی کہ ان کا بیٹا اپنی ہوس پوری کرنے کے لیے انہیں موت کے گھاٹ اتار دیتا۔ جو انسان اپنی سگی بھتیجی کو اغوا کرنے کی دھمکی دے سکتا ہے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ وہ اپنے تڑپتے دل کو روتی آنکھوں کو دوپٹے کے نیچے سے ہی پہنچنے لگی۔ اگلی صبح شاہدہ اور اماں جی دونوں ہی رات والے واقعے کے زیر اثر آئندہ کا لاہے عمل پرکھ رہی تھی۔ جنید انصاری اپنے مرحوم دوست نادر کے ساتھ ہی پارٹنرشپ پر چھوٹا سا کاروبار کرتے تھے، اور اس کاروبار کی وجہ سے وہ اپنے اہل خانہ کا مختلف ممالک کی سیر بھی کروا چکے تھے۔ عارش اپنی تعلیم کے ساتھ ساتھ اپنے چچا کے کاروبار بھی ہاتھ بٹاتا تھا۔ جنید اس کے قابلیت اور مہارت کے متعارف تھے۔ وہ اپنے بھتیجے کی آنکھوں میں اپنی بیٹی کے لیے پنپتے جذبات اور پسندیدگی کو بھانپ چکے تھے۔ عارش کا خاموشی سے مشائم پر حق جتانا اور اس کے لیے فکر مند ہونا وہ اچھے سے جان چکے تھے۔ ان دونوں چچا بھتیجے میں ذہنی ہم آہنگی اور دوستی بھی تھی۔ عارش بھی اپنے چچا کا آئیڈیل مانتا تھا۔ وہ اپنے خاندان میں اپنے باپ سے زیادہ چچا کے نزدیک تھا، اور جنید بھی عارش کو اپنے داماد کے روپ میں تصور کرتے دلی طور پر پرسکون تھے کہ ان کی بیٹی کو ایک ایسا جیون ساتھی ملنے والا ہے جو اسے دو جان سے چاہتا ہے۔ جنید 25 سال کا خوبرو نوجوان تھا، اور ان کی بیٹی ابھی سیکنڈ ایئر میں پڑھ رہی تھی۔ جنید نے اپنے بھتیجے سے وعدہ کیا تھا کہ مشائم کے انٹر کے بعد وہ ان دونوں کا نکاح کا ارادہ رکھتے ہیں، جس پر عارش بھی مطمئن تھا کہ جیسے ہی مشائم امتحانات سے فارغ ہوگی وہ اپنی ماں اور دادی کو مشائم کے بارے میں آگاہ کر دے گا، اور چچا کی وجہ سے انکار کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ مگر چچا جان کے اچانک انتقال سے وہ کاروبار میں الجھ کر رہ گیا تھا۔ جنید کے انتقال کے بعد ان کا تمام کاروبار عارش نے ہی سنبھال رکھا تھا۔ اس کا گھر میں بھی وقت کم ہی گزر رہا تھا۔ اس نے چچا کے انتقال کے بعد کئی بار مشائم کو گھبرایا اور پریشان دیکھا تھا، مگر اسے لگا کہ شاید وہ اپنے بابا کی وجہ سے صدمے میں ہے، کیونکہ اس کی چچی کا رویہ مشائم کے ساتھ دھوپ چھاؤں جیسا تھا، اور مشائم عارش کی روڈ اور غصیلی نیچر سے ڈرتی بھی تھی۔ اگر کہا جائے کہ عارش اپنے جذبے سے ڈرتا تھا کہ کہیں وہ مشائم کو وقت سے پہلے خوفزدہ نہ کر دے، وہ ہمیشہ سے ہی مشائم پر سختی کرتا تھا۔ اس کو اسکول کالج سے لانے لے جانے کی ذمہ داری عارش بخوبی نبھاتا تھا۔ اس کی چھوٹی سی خواہشات کو چچا جان کی آڑ میں پورا کر دیا کرتا تھا، جس کی کبھی بھی خبر مشائم کو نہ پہنچی سوائے اس کے چچا جان کے۔ وہ مشائم کو کسی بھی سے زیادہ دوستی بھی کرنے نہ دیتا، چاہے وہ کوئی خاندان کا لڑکا ہی کیوں نہ ہو۔ وہ اپنی آنکھوں سے ہی مشائم کی جھال نکالنے کا ہنر رکھتا تھا۔ اپنے بابا کے جانے کے بعد مشائم کی دادی تھیں جو اسے ہر دم اپنے پہلو میں بٹھائے رکھتی اور اس پر اپنی محبت نشاور کرتی، اور اس رات کے بعد تو دادی نے جان کر خود کو بستر پر گرا لیا تھا کہ مشائم ایک پل کے لیے بھی ان سے غافل نہ ہو۔ وہ کیا جانتی تھی کہ ان کے لاکھ احتیاط کے بعد بھی ان کا درندے نما بیٹا جمشید اس نازک کلی کو مسر ڈالے گا، اور وہ کچھ بھی نہ کر پائیں گی۔ شاہدہ کی عدت پوری ہوتے ہی عارش نے اپنی ماں اور دادی کے سامنے مشائم کو اپنے سے منسوب کرنے کی بات کی۔ اس کی بات سن کر جمشید تلملا گئے اور کہنے لگے، میں کسی اور خاندان کی لڑکی کو تمہاری بہو نہیں بننے دے سکتا۔ عارش نے سمجھداری سے کہا کہ بابا جان، اگر میں مشائم سے شادی نہیں کروں گا تو چچا جان کے کاروبار پر بھی میرا کوئی حق نہیں ہے۔ میں ان کا تمام بزنس چھوڑ دوں گا، کیونکہ جب میں ان کی بیٹی کو ہی اپنا نہیں سکتا تو وہ کاروبار جو مشائم کے سگے باپ کے ساتھ میرے چچا کا ہے وہ نہیں سنبھالوں گا۔ عارش کی بات سن کر شہدہ کے ساتھ اماں جی کو بھی ڈھارس مل گئی۔ مشائم کو ایک مضبوط سہارا ملنے والا ہے۔ اس کی بات پر اماں جی نے گوں گوں کر کے ہاتھ کے اشارے سے عارش کو بلایا، اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر اس کے ماتھا چوما، جو اس بات کی طرف اشارہ تھا کہ انہیں عارش اور مشائم کا رشتہ منظور ہے۔ عارش کی ماں بھی مشائم کو اپنی بیٹی کی طرح چاہتی تھی۔ ان کے 4 بیٹے تھے، کوئی بیٹی نہ تھی، اس لیے مشائم شروع سے ہی ان کی آنکھوں کا تارا تھی۔ وہ بھی بخوشی اس رشتے پر راضی ہو گئی تھی۔ اس پورے کمرے میں ایک جمشید نیازی تھے جن کے دل میں لاوا پھٹ رہا تھا۔ وہ لوارث لڑکی جسم کو چھونے کے لیے وہ موقع تلاش میں تھے۔ وہ لڑکی اب ان کے بیٹے کی منگیتر بننے والی تھی۔ جمشید اپنے بیٹے کی پسندیدگی کے بارے میں نہیں جانتا تھا کہ وہ مشائم کے لیے جنون کی حد تک پاگل ہے۔
आरिश कारोबार बढ़ाने के लिए कनाडा जाने वाला था और कुछ माह गुजारने के बाद इसका इरादा मुशाइम को निकाह के बाद अपने साथ ले जाने का था। वो अपनी चची की इद्दत खत्म होने के बाद मुशाइम से मंगनी करना चाहता था और आइंदा 6 माह में शादी करके अपने साथ ही से कनाडा ले जाने का इरादा था। शाहिदा जितने दिनों से मुशाइम की तमाम शिकायत को जानकर अनसुनी कर रही थी, उनके दिल को भी इत्मीनान हुआ कि जब मुशाइम उनके जेठ की बहू बन जाएगी तो वो खुद ही अपने नापाक इरादों से पीछे हट जाएंगे। वो भी झटपट राज़ी हो गई और यूं उनकी इद्दत के 2 हफ्ते बाद ही मुशाइम और आरिश की मंगनी कर दी गई। मंगनी और मुशाइम की पूरी तैयारी आरिश ने की थी। वो अच्छे से जानता था कि मुशाइम को तुर्किश दुल्हनों वाला सफ़ेद लिबास पसंद है। उसने अपने दोस्त के ज़रिए तुर्की से ही उसके लिए सफ़ेद ब्राइडल गाउन के साथ वहीं से पूरा जेवर डिलीवर करवाया था। मुशाइम मंगनी वाले दिन इतनी हसीन लग रही थी कि आरिश अपनी माँ को छेड़ते हुए बोल रहा था कि मामा मंगनी के फ़ौरन बाद मौलवी को चिल्लाकर मेरे निकाह पढ़वा दें। मुशाइम अपने बराबर में बैठे आरिश की शौक बात सुनकर शर्माई जा रही थी। उसके कानों में आरिश की शरारत भरी बातें उसके गालों पर गुलाल बनकर उतर रही थीं। वो नाजुक से सफ़ेद लिबास में मनबूस नाजुक से लड़की आरिश की पल पल जान निकाल रही थी। आरिश ने जब मंगनी की अंगूठी उसकी उंगली में डाली तो मखमूर लहजे में गोया हुआ, मेरा दिल नहीं मान रहा कि मैं तुम्हें निकाह से पहले हाथ लगाऊं। कहीं मैं खुद से ही डर रहा हूँ कि तुम्हें छू लेने के बाद तुम्हें अपने जज्बात से डरा ही न डालूं। मगर मजबूरी है, तुम्हें सर से पैर तक अपनी पसंद के लिबास में देखकर तुम्हारे हाथों में अपने नाम की अंगूठी पहनाकर तुम पर अपने नाम की मुहर भी तो लगाना है। अब छुपे बगैर तो मुमकिन नहीं, और अंगूठी पहनाने का हक मैं किसी को देना नहीं चाहता। तुम अच्छे से जानते हो कि मैं अपनी ज़िंदा और पसंदीदा चीज़ किसी को छूने नहीं देता, और तुम तो फिर मेरी मोहब्बत की इकलौती हकदार हो। अपनी हिफाजत करना सबसे और निकाह तक मुझसे भी। आरिश की बड़मला अकरार पर मुशाइम का दिल इतनी तेज़ी से धड़का कि आरिश को अपने हाथों में थामे मुशाइम की तेज़ नब्ज़ महसूस होने लगी। वो खुद भी मुशाइम की हालत से महफूज होने लगा। हर एक उनकी जोड़ी को दुआ दे रहा था। दादी के सर से भी मानो एक बोझ उतरने वाला था। उनको लग रहा था कि मुशाइम अब उनके बदफितरत बेटे से बच जाएगी। उनका बदनीयत बेटा जमशेद कम से कम अपने बेटे आरिश का ख्याल कर लेगा और मुशाइम जो अब बारिश की होने वाली है इससे नज़र फेर लेगा। मगर वो क्या जानते थे कि दूर बैठा बेशरम शैतान सिर्फ जमशेद आंखों ही आंखों में मुशाइम के आंगन को अपनी नज़रों में से ही माप रहा है। मंगनी की दुल्हन बनी मुशाइम को एक मर्द इज्जत की निगाह से देख रहा था तो दूसरा मर्द पूरे लिबास में भी उस लड़की का बढ़ना वजूद नजर आ रहा था। जमशेद को मुशाइम तक रसाई नामुमकिन लग रही थी, क्योंकि पिछले कुछ माह से उसकी माँ जी बिस्तर से लग गई थी और मुशाइम हरदम उनके साथ मसरूफ़ रहती थी। मंगनी के बाद उनका बेटा मुशाइम से बात करने के बहाने ढूंढता था, इसलिए जमशेद को मौका नहीं मिल रहा था वो किसी भी बहाने से मुशाइम को छू सके। वो देख रहा था कि मुशाइम भी अब इससे कतराती है और जब वो घर में होता है वो सामने आने से इज्तनाब बरतती है। 2 दिन पहले जमशेद के इल्म में आया कि उनकी भाभी शाहिदा इद्दत के बाद 2 दिनों के लिए अपने मायके जा रही है और फिर आरिश भी चंद हफ्तों के लिए कनाडा जाने वाला है। ये जमशेद के लिए सुनहरी मौका था कि वो अपने दिल में पनपती इतने सालों की हवस और वहशत इस मासूम जान पर अंडेल सके। जमशेद ने जानकर घर में ये खबर फैला दी कि वो अपने दोस्त के साथ हैदराबाद जा रहा है। इनकी बात सुनकर शाहिदा पुरसकून हो गई, क्योंकि उनके मायके से भी मुशाइम के कई रिश्ते आए थे। इसलिए आरिश का मुशाइम को अपनी चची के साथ उनके मायके रखने पर एतराज़ था, और फिर दादी भी बीमार थी इसलिए मुशाइम खुद भी जाने के लिए राज़ी न थी, और फिर अम्मा जान भी मुतमईन थी कि जमशेद घर पर नहीं है। मगर वो क्या जानती थी कि शैतान अपनी शैतानियत को छोड़ नहीं सकता। आरिश को एयरपोर्ट छोड़ने के बाद उसने अपने 2 भाइयों को उनके ऑफिस जाने का कहा था, और आज भाई से कहा था कि इनकी चची और मनताहा को उनके मायके छोड़ने चला जाए, और घर जाते वक्त मम्मा के साथ इनके फेवरेट रेस्टोरेंट से खाना खिलाकर मुशाइम के लिए भी पैक करवा ले। घर में सिर्फ दादी और मुशाइम ही थे। उसके वालिद भी सुबह किसी काम से हैदराबाद चले गए थे, इसलिए इन सबको ताकीद की थी कि जल्द अज जल्द काम निपटाकर रात होने से पहले घर चले जाएं। वो अपने भाइयों को मुख्तलिफ काम सौंपने के साथ साथ मुशाइम के साथ मुस्तकिल मोबाइल पर चैट में मशगूल था। वो बार बार इसरार कर रहा था कि मुशाइम अपनी तस्वीर भेजे, वो देखना चाहता है कि मुशाइम कहीं रो तो नहीं रही। मुशाइम जो सच में आंसू बहा रही थी आरिश की बात पर मुस्कुरा गई और दादी को देखने लगी जो ईशा की नमाज़ पढ़कर सो रही थी। वो इनके पास से उठकर अपने कमरे में गई। उसके पीछे पीछे इसकी बिल्ली ब्राउनी भी थी। वो इसके बेड पर चढ़कर अपने धुम से खेलने लगी। अपना चेहरा तरोताज़ा करने के बाद मुशाइम ने हल्का फुल्का सा मेकअप अपने चेहरे पर लगाने के साथ अपना मोबाइल फ़ोन बेड की साइड टेबल पर एक जगह सेट कर दिया और वीडियो रिकॉर्डिंग पर लगा दी, और आयुष को तस्वीर के बजाय वीडियो भेजकर सरप्राइज़ करने का सोचा। अभी वीडियो स्टार्ट हुई चंद ही लम्हे गुजरे थे, एक झटके से इसके कमरे का दरवाज़ा खुला और अपने बड़े पापा को देखकर इसकी रूह फना हो गई, क्योंकि जिन कदमों और चेहरों पर खबासत लिए वो इसके नज़दीक आ रहे थे मुशाइम को उनके इरादे खतरनाक लग रहे थे।
बेड पर पड़ा। मुशाइम का दुपट्टा अपने हाथ पर लिपेट कर एक जुस्म से अपने मजबूत हाथों से खींचा और इस नाजुक लड़की के दोनों हाथों पकड़ कर बांध दिया और इसकी इज्जत को तार तार करके रख दिया। और जब वो नाजुक सी लड़की इस मर्द की वहशतों को सहकर बेहोश हो गई तो इस मर्द ने इस लड़की की नसीबा बढ़ाना हालत में तस्वीरें उतारी और उसे उठाकर वॉशरूम में ले गया। उसकी चीखें दर दीवार टकरा कर वापस आ रही थीं। ऐसी अजियत थी कि एक जानवर भी सहम गया था। उसकी बिल्ली बेड के नीचे अपनी मालकन पर ढाया जाने वाली जुल्म की गवाह थी। जब वो आदमी वॉशरूम के दरवाजे पर खड़े मुशाइम को धमकियां दे रहा था तो वो बिल्ली इस बदकिरदार मर्द पर झपट पड़ी और जब जमशेद ने इस बिल्ली को अपने कंधे से उतार कर फेंका तो वो बिल्ली इस मोबाइल से टकरा गई और इसके पंजे लगने से वो वीडियो फ़ौरन इस नंबर पर चली गई और जो कुछ कैमरे की आंख ने महफूज किया था वो सभानी नाम के नंबर पर पहुंच गई। जमशेद ने वो वीडियो देखकर फ़ौरन से डिलीट की, मगर वो डिलीट होने के बावजूद भी दूसरे शख्स तक पहुँच गई थी और जमशेद जानता था कि हनी नाम से मुशाइम के मोबाइल में उसके अपने बेटे आरिश का नंबर सेव है। इस वक्त एयरपोर्ट के वेटिंग एरिया में बैठा आरिश अपने मैनेजर पर गुस्सा कर रहा था क्योंकि वो भी साथ जा रहा था। उसकी गाड़ी ख़राब हो गई थी और इसका मैनेजर अपने दोस्त के साथ बाइक पर आया था। कानों में ईयरबड लगाया आरिश अपने ऑफिस में किसी से बात करने लगा कि आरिश के मोबाइल पर माई लव के नाम से एक वीडियो मौसूल हुई। पहले तो वो हैरान हुआ कि उसने तो अपनी शर्मीले से मंगेतर से तस्वीर मांगी थी और वो इसे पहली बार वीडियो भेजकर इसका ख़राब मूड पल में ठीक कर गई। आरिश ने फ़ोन से पहले कॉल ड्रॉप की और अपने मैनेजर के बराबर से उठकर अपनी मंगेतर वीडियो फाइल खोल गया, मगर जो सामने नज़र आया इसकी रूह जिस्म से प्रवास कर गई। इसके सर में धमाके होने लगे। इसका अपना सगा बाप इसकी मंगेतर इसकी इज्जत की धज्जियां उड़ा रहा था और इसकी कमसन सी मंगेतर जिसे वो निकाह से पहले हाथ लगाने से भी डरता था, इसका बाप इसके गालों पर थप्पड़ रसीद कर रहा था। एयरबड से गूंजती इसकी मंगेतर की चीखें जोर की मानद महसूस होने लगी। वो जवान सा खूबसूरत लड़का अपने पूरे कद से ज़मीन पर गिर पड़ा। इसके मैनेजर का दोस्त आरिश को ज़मीन पर देखकर फ़ौरन इसकी जानिब लपके और इसे उठाने लगे। आरिश की ना हाजिर दिमागी से काम लेते हुए अपने मोबाइल की स्क्रीन बंद की और सामने खड़े लड़के से बाइक की चाबी छीनी और इसके बाजू पकड़े एयरपोर्ट से बाहर की जानिब दौड़ लगा दी और इसकी बाइक के बारे में पूछने लगा। वो लड़का अपनी बाइक के पास पहुंचा। आरिश ने कहा कि मेरे मैनेजर से कहना वो पहले चला जाए, एक इमरजेंसी हो गई है, मुझे अपने घर जाना है। वो लड़का भी आरिश की जल्दबाजी से घबरा गया और मैनेजर की जानिब दौड़ा और तमाम बातें इसके गोशगुजार कर दी। मैनेजर ने फ़ौरन ऑफिस में फ़ोन करके आरिश के दोनों भाइयों को इत्तला दी कि तुम्हारे घर कोई इमरजेंसी हो गई और सर अपने घर गए हैं। उसके दोनों भाई ने अपनी वालदा को इत्तला दी जो इस वक्त अपनी देवरानी को उनके मायके छोड़ने के बाद घर आ रही थी। उन्होंने रास्ते से ही गाड़ी घर की जाने मोड़ दी। जमशेद के तीनों बेटों को लगा कि शायद दादी की तबीयत ख़राब हो गई, इसलिए आरिश फ्लाइट छोड़कर भागा है। वो सब एक ही वक्त चंद लम्हों की तखीर से आगे पीछे घर में दाखिल हुए, मगर घर में जो क़यामत सर पे टूटी वो इन सब के सख्त से ज़्यादा थी। वॉशरूम से निकलने के बाद जमशेद पर एक बार फिर से शैतान हावी हो चुका था और वह एक बार फिर से मुशाइम पर अपनी दरिंदगी दिखा रहा था, मगर इस पर अम्मा जान अपनी लाठी के सहारे इस कमरे में पहुँच गई थी और उन्होंने इस ज़ोर की लाठी मारी थी कि जमशेद लहूलुहान हो गया था और रही सही कसर इस बिल्ली ने आंख पर पंजा मारकर कर दी थी, जिससे जमशेद की आंख पर गहरा जख्म आया था। इसने गुस्से में अपनी माँ की छड़ी उनके सर पर दे मारी, जिससे वो दूर जा गिरी और सर में शदीद चोट आई। जमशेद अपना गुनाह छुपाने के लिए मुशाइम का गला दबाना चाहता था कि घर में आरिश दाखिल हुआ और उसके पीछे पीछे सब। आरिश और बाकी घर वालों को एक साथ देखकर जमशेद की सिट्टी गुम हो गई और वो फटे जख्म और सर और अधूरे लिबास को हाथ में पकड़े घर से फरार हो गया। आरिश ने सबसे पहले मुशाइम के नीम बढ़ाना वजूद की चादर से छुपाया और नाजुक लड़की को अपनी मजबूत पनाहों में लेकर उसको महफूज किया। जमशेद के चारों बेटे यकीन नहीं कर पा रहे थे कि उनके बाप ने घर की इज्जत पर हाथ डाला। जाहिदा आरिश की माँ अपना सर पीट रही थी कि उनके जानी शौहर ने अपने होने वाली बहू की इज्जत खराब कर दी है। वो बार बार अपनी जख्मी सास के मदहोश से एक ही सवाल दोहरा रही थी कि बोल दे अम्मा, ये जमशेद ने नहीं किया। अम्मा जी ने जमशेद का नाम सुनकर थूक दिया। उनके बेटे गाड़ी में दादी और मुशाइम को डालकर अस्पताल ले जा रहे थे। दादी इशारे में बोलने लगी कि आज से इस घर में जमशेद नहीं आएगा और ना कोई इससे वास्ता रखेगा। जमशेद के चारों बेटे अपने बाप के गुनाह पर नज़र झुकाए हुए थे। वो जिस लड़की को अपनी बहन मानते थे और अब तो वैसे अपनी बड़ी भाभी की नज़र से देख रहे थे, उनके बाप ने उस लड़की की इज्जत पर बात कर दी थी। और सब जवान लड़के थे। इनकी गैरत का तकाजा तो ये था कि वो जाकर अपने जानी बाप का गला ही काट डाले, मगर उनका बाप तो फरार हो गया था और सारी ज़िंदगी के लिए चारों बेटों की गर्दन उस मासूम के आगे झुका के चला गया था। और ये बात तो तय थी कि उस घर में जमशेद का नाम लेने वाला कोई न था। उसकी बीवी बच्चों के लिए जमशेद आज मर गया था। मुशाइम की हालत बहुत ख़राब थी। वो बेइंतहा डरी हुई थी। जमशेद की धमकियों के साथ वो जहनी और जिस्मानी अज़ियत से दो चार थी।
وہ زاہدہ سے کسی طور سنبھالی نہیں جا رہی تھی۔ عارش بھی اس کے ڈر کو دیکھتے ہوئے مشائم کے نزدیک نہیں جا رہا تھا۔ عارش سے 2 چھوٹے بھائی کافی سمجھدار تھے۔ انہوں نے اپنی ماں اور بھائی کو راضی کیا کہ اس وقت بھابھی کو صرف عارش بھائی ہی سنبھال سکتے ہیں، اس لیے وہ ان کا فوراً نکاح کروا دیں۔ یہ تجویز زاہدہ کے ساتھ عارش کو بھی دل کو لگی۔ دادی کے سر پر گہری چوٹ لگی تھی اور اس کے ساتھ وہ اپنے بیٹے کی وجہ سے صدمے میں تھی۔ اماں جی کچھ دیر کے لیے ہوش جب آیا تو ان کے سامنے ہی عارش اور مشائم کا نکاح کر دیا گیا۔ دادی اپنی آخری سانس لے رہی تھیں۔ دادی نے اشاروں میں اپنی بڑی بہو اور چاروں پوتوں سے وعدہ لیا کہ وہ مشائم پر گزری قیامت کا کسی کو بھی پتہ نہیں چلنے دیں، چاہے وہ مشائم کی ماں اور چھوٹی بہن ہی کیوں نہ ہو۔ ان سب نے اپنی مرتی ہوئی دادی سے وعدہ لیا اور اپنی دادی کی میت کے ساتھ گھر روانہ ہوئے۔ آج اس گھر سے صرف دادی کا جنازہ نہیں اٹھا تھا، بلکہ جمشید کی بیوی اور بیٹیوں کے غیرت کا بھی جنازہ بھی باپ سے ملی ذلت کی نظر ہوا تھا۔ عارش نے اپنی چھوٹی سی بیوی کی اپنی دادی کی میت پر بھی زیادہ بیٹھنے نہ دیا۔ منتہا اور شاہدہ مشائم کو لے کر عارش کی ضدی اور جنونی نیچر کو پہلے سے جانتی تھی، اور نکاح کے بعد تو ویسے بھی مشائم پر عارش کا زیادہ حق تھا۔ انہوں نے اپنا آبائی مکان بیچ کر دبئی شفٹ ہونے کا ارادہ ظاہر کیا۔ پہلے تو شاہدہ ناراض نہ ہوئی۔ عارش اب ان کا داماد تھا، اس نے بہت رسانیت سے کہا کہ اگر آپ نہیں جانا چاہتی تو اپنے بھائیوں کے گھر ہی رک سکتی ہیں، میں آپ کو بزنس سے جو آپ کا حق ہے وہ دیتا رہوں گا۔ آپ کی اور منتہا کی تمام ذمہ داری کو اچھے سے نبھانے کو تیار ہوں۔ شاہدہ پر بھی جنید کے مرنے کے بعد لوگوں کے اصل چہرے دکھائی دینے لگے تھے۔ پہلے ہی اپنی جیٹ کی وجہ سے ان کی راتوں کی نیند اڑی ہوئی تھی، اور پھر اپنی جوان بیٹی کو ہر سرد و گرم سے محفوظ رکھنے کے لیے انہوں نے اپنی جٹھانی کے منجلے بیٹے سے منتہا کے نکاح کی ایک خواہش کو ظاہر کیا اور کہا کہ وہ منتہا کے نکاح کے بعد ہی اس گھر کو اور اپنے ملک کو چھوڑیں گی۔ ان کی بات پر عارش کو بھی قابل قبول لگی، اور جو کچھ مشائم کے ساتھ ہو چکا تھا اس کے پیش نظر عارش نے زاہدہ اور اپنے چھوٹے بھائی کو اس نکاح کے لیے راضی کر لیا۔ عارش اور اس کے چچا کا خاندان پاکستان سے سارا کاروبار ختم کر کے دبئی شفٹ ہو چکے تھے۔ وہیں دوسری جانب زاہدہ کی دور اندیشی کام آئی تھی۔ نکاح کے فوراً بعد اسپتال میں ہی مشائم کو سکون آور دوا کے ساتھ مانے حمل کی گولیاں بھی خاموشی سے شامل کر دی تھیں، اور روز اپنے رب کے آگے گڑ گڑا کے اپنے بیٹے اور بیوہ کے بہو کے مستقبل کے دعا گو رہتی۔ جس دن مشائم کی مینسس پیریڈز شروع ہوئے تھے اور اپنے رب کے آگے سجدے میں رو کر شکر کرنے لگیں کہ ان کے زانی شوہر کا گناہ ان کی معصوم بہو کے جسم سے نکل گیا ہے۔ مشائم کو عارش نے الگ اپارٹمنٹ میں رکھا ہوا تھا۔ اس کی ذہنی حالت اس حادثے اور دادی کی موت کے بعد ابتر ہو گئی تھی۔ اس کے مختلف سائیکیٹرسٹ سے بے شمار سیشن اور ریبلیشن ہونے کے بعد وہ اپنی اور عارش کی زندگی سے خوش تھی۔ عارش کی بے پناہ محبت سے وہ دن بدن نکھرتی جا رہی تھی۔ آج مشائم کا آخری سیشن تھا۔ وہ اپنے شوہر کی انتھک محنت اور محبت کی گواہ تھی۔ اس کے شوہر نے 6 ماہ کے عرصے میں آج تک اسے اپنی قربت سے روشناس نہیں کروایا تھا۔ آج مشائم کا 18ویں سالگرہ تھی، اور وہ آج کے خاص دن اپنا اور عارش کا رشتہ گہرا اور مضبوط کرنا چاہتی تھی۔ عارش جب کیک اور پھول لیے گھر میں داخل ہوا تو ہر سو اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ اسے بہت حیرانی ہوئی کہ مشائم تو دن کے وقت بھی گھر میں روشنی جلائے رکھتی ہے، پھر آج گھر میں اندھیرا کیوں ہے؟ اس نے ڈائننگ ٹیبل پر سامان رکھ کر اپنے بیڈ روم کی جانب قدم بڑھایا، دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ اس کی ناک سے پھولوں کی بے تحاشا خوشبو ٹکرائی، ہلکی ہلکی سی مہکتی موم بتیاں روشن تھی۔ کمرے میں جا بجا پھول کی پتیاں بکھری سی اس کی آنکھوں کو ٹھنڈک اور دل کو گدگدا رہی تھیں، مگر جسے اس کی نظر تلاش کر رہی تھی وہ کمرے میں موجود نہ تھی۔ لیکن اگلے ہی لمحے اسے اپنی مضبوط کمر کی نازک سی باہیں محسوس ہوئیں۔ ایک لمبی سانس بھر کے اس نے اپنی پشت کی پیچھے خوشبوؤں میں بسے سراپے کو ایک جست میں گھما کر اپنے سامنے کیا۔ عارش کی آنکھیں جو اب تک مسکرا رہی تھیں اس اپسرا کے لال رنگ کی نائٹ گاؤن میں دیکھ کر مخمور ہونے لگیں۔ اس اپسرا کے چہرے سے پہلے اس کی نظر اس کے گلابی تلوؤں پر گئی، جہاں ایک ٹکنا میں اس کی دی ڈائمنڈ سے مزین پائل اور پھر گھٹنوں سے اوپر جھلک دکھاتی تھائی چین بل کھاتی کمر پر نیٹ سے جھلکتی جلد اور باریک نوڈل سے سٹریپ جیسے کندھوں پر ٹکی ربن، اور اس سے واضح ہوتی اس کی لمبی نازک سی گردن اور بیوٹی بون، اس کے بڑے بڑے سرخ رنگ سے سجے رسیلے ہونٹ اور آنکھوں میں شرارت لیا جس کی بیوی حرام مشروب بنی اس کا بے بس مرد کا جان لیوا امتحان ثابت کر رہی تھی۔ وہ اس کی زلفوں میں ہاتھ الجھائے اس کی گردن پر گہری سانس لے کر خوشبو انہیل کرنے لگا اور بہکی آواز میں گویا ہوا، خیر تو ہے نا مشی جان، لینا ہے کیا غریب سے شوہر کی؟ مشائم اس کی پردل فریب انداز سے مسکرائی اور جواب دیا، نہیں تو میں نے سوچا کہ اپنی جان آپ پر وار کر آپ کو امیر کر دینا چاہیے۔ عارش کا دل سر پر دوڑنے لگا۔ مشائم کو کمر سے جکڑے دونوں ہاتھوں میں اوپر کیا، اس کا چہرہ اپنے اتنے نزدیک کیا کہ اس کے ہونٹ عارش کے ہونٹوں سے ٹکرانے لگے۔ اچھا، امیر بننے کے لیے تمام ضروری اقدامات کرنے ہوں گے، مجھے اتنی دولت ایک ساتھ کیسے سنبھالوں گا؟ مشائم اپنی نازک انگلیاں عارش کے بالوں میں الجھائے بولی، ایک ساتھ دولت لینے کون بول رہا ہے؟ قسطیں کروا لیں، آپ کو دولت سمیٹنے میں آسانی ہوگی۔
پاکستان میں جمشید اپنے خاندان کے ڈر سے چھپتا پھر رہا تھا۔ وہ اپنا موبائل گھر میں ہی بھول آیا تھا۔ اس کے پاس جو اکاؤنٹ میں پیسے تھے وہ بھی ختم ہو چکے تھے۔ اس کے سر کا زخم دن بدن خراب ہوتا جا رہا تھا۔ اس کے سر کے زخم میں پس پڑ گئی، سر کی جلد میں کیڑے پڑ چکے تھے اور درد اتنا تھا جو ناقابل برداشت ہو گیا تھا۔ چھپتے چھپاتے گھر آیا تو پتہ چلا کہ اس کے بھاگنے کے دوسرے دن اس کی ماں مر گئی تھی اور اس کے بیٹے کاروبار اور گھر بھیج کر جا چکے ہیں۔ جمشید کو اپنی ماں کو دھکا دے کر زخمی کرنے کا کلک تھا۔ وہ روتے ہوئے سڑک پار کر رہا تھا۔ دماغ میں اٹھے درد کے باعث وہ سامنے سے آتے تیز رفتار ٹرک کو نہ دیکھ پایا اور ٹکر لگنے سے دور جا گرا۔ اس کی سانس اٹک اٹک کر ٹوٹنے لگی اور وہ لاوارث موت مر گیا۔ اس کے 4 بیٹے تھے مگر کندھا دینے والا ایک بھی نہ تھا۔ اس کے جسم کی حالت اتنی ابتر تھی کہ غسل بھی بمشکل دلایا گیا اور لاوارثوں کی طرف سے دفنا دیا گیا۔ اس کے جنازے میں کوئی ایسا نہ تھا جو اپنا ہوتا۔ وقت پر اپنے آپ کو فرعون سمجھنے والوں کا یہی انجام ہوتا ہے۔ جب انسان اپنے ہی رشتوں کا کاج نہ رکھے، ایک یتیم پر ظلم ڈھائے تو اللہ کی لاٹھی بے آواز پڑتی ہے۔ آج مرشائم لاوارث نہیں، اس کا شوہر اس کا محافظ ہے اور وہ پوری عزت کے ساتھ سب کے بیچ زندگی جی رہی ہے۔